Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. How are you all? I hope all you are doing well. Welcome back to my channel. Keep learning Deen and Dunya. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi zidni ilma. Rabbi shali sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. As you can see that कि आज मेरा टॉपिक है दुआ मांगने का तरीका अहादीस की रोशनी में। हम्द और सना एंड दुरूद शरीफ और उसकी कबूलियत। विदाउट एनी डिले लेट स्टार्ट माय टॉपिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ मांगने का तरीका अहादीस की रोशनी में। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कैसे बताया, मतलब क्या बताया है। इस्लाम जिस तरह ज़िंदगी के हर शोबे में रहनुमाई फ़राहम करता है, इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि दुआ किस तरह मांगनी चाहिए, और जिस तरह हम हर काम में कामयाबी का अमकान सही तरीके से ही करने में पोशीदा है, दुआ भी बताई गई हिदायत के मुताबिक ही करनी चाहिए। सबसे पहले हाथ उठाकर मांगना। हज़रत अबू मूसा अशर रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगते वक्त अपने हाथ इतने बुलंद किए कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बगलों की सफ़ेदी नज़र आने लगी, मतलब अंदर का बॉडी का पार्ट नज़र आने लगा। हदीस सही बुखारी। नंबर 2, क़िबले रूह होकर मांगना। सैयदना उमर बिन ख़त्ताब से रिवायत है कि जिस दिन बदर की लड़ाई हुई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकों को देखा और क़िबले की तरफ मुँह किया, फिर दोनों हाथ फैलाए और पुकार कर दुआ करने लगे अपने परवरदिगार से। सही मुस्लिम हदीस नंबर 3588। नंबर 3, हम्दो दुरूद पढ़ना। फ़ज़ाले बिन उबैद से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम लोगों के साथ मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। उस वक्त एक शख्स मस्जिद में आया, उसने नमाज़ पढ़ी और ये दुआ की, ए अल्लाह मेरी मग़फ़िरत कर दे और मुझ पर रहम फरमा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए नमाजी, तूने जल्दी की। जब तू नमाज पढ़ कर बैठे तो अल्लाह की शायानो शान उसकी हम्द बयान कर और मुझ पर दुरूद भेज कर फिर अल्लाह से दुआ कर। कहते हैं इसके बाद और शख्स ने नमाज़ पढ़ी, उसने अल्लाह की हम्द बयान करी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए नमाजी, दुआ कर, तेरी दुआ कबूल की जाएगी। हदीस जामे तिर्मिज़ी हदीस नंबर 3276। सनन अबू दाऊद हदीस नंबर 1381। 4, अज़म। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो तुम अज़म के साथ दुआ करो और तुम में से कोई यूँ ना कहे, अगर तू चाहे तो मुझे अता कर दे, क्योंकि अल्लाह को कोई भी मजबूर नहीं कर सकता। मतलब हमेशा ये दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह सुब्हान ताला मेरी ये हाजत है, मेरी दुआ कबूल फरमाइए। कबूलियत का यकीन रखना चाहिए, क्योंकि अल्लाह की ज़ात तो कुछ भी कर सकती है। हदीस सही बुखारी हदीस नंबर 7464। तो ये थे दुआ मांगने का तरीका। अब मैं आपको दुआ से पहले जो अल्लाह की हम्दो सना बयान करनी चाहिए उसकी अहमियत क्या है। अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हा कहते हैं कि मैंने नमाज़ पढ़ रहा था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हा और उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक साथ थे। जब मैं बैठा तो मैंने अल्लाह सुब्हान ताला की हम्दो सना बयान की, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजा, फिर अपने लिए दुआ की, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मांगो अता की जाएगी। फिर फरमाया, मांगो अता की जाएगी। मतलब ये बताया है कि सबसे पहले हमने अल्लाह सुब्हान ताला की हम्द सना बयान करनी है, फिर दुरूद शरीफ पढ़नी है और फिर अपने लिए दुआ करनी है, और फिर अपने अजीज़ व अकारिब जो आपके करीब हैं उनके लिए दुआ करनी है, और फिर पूरे कुल मुस्लिमा के लिए, सब के लिए दुआ करनी है। तो ये तरीका है। हदीस सनन अल तिर्मिज़ी हदीस नंबर 593। अच्छा, वो अल्लाह
سبحانہ تعالیٰ کی جو حمد و ثنا ہے، اس کی جو دعا ہے وہ میں اب آپ سے شیئر کروں گی کہ اللہ کی پاکی اور حمد بیان کرنے کے نبوی کلمات کیا تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ۔ یہ دعا ہے جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ اس کا ترجمہ: میں اللہ کی پاکی بیان کرتی ہوں اس کی شان کے مناسب، اور میں اللہ کی حمد بیان کرتی ہوں اور اس کی ہوئی حمد کے ساتھ۔ تو یہ اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنی چاہیے، ہمیں درود شریف پڑھنا چاہیے، اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہنا چاہیے کہ اے اللہ رب العزت، اے ہماری کائنات، مطلب پوری ساری جو کائنات ہے، دنیا کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے آسمان اور زمین کے مالک، اے رحم کرنے والے، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے کریم، ہم تیرے گناہ گار بندے ہیں، اے خدا ہم تیرے خطا کار بندے ہیں، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے اور ہم سے راضی ہو جائے۔ تو ہم نے یہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ دیکھیے، ہم نے جو دعا کرنی ہے اس کا یقین رکھنا چاہیے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس پہ بھی بولا ہے، ایک حدیث ہے کہ جب بھی آپ دعا کریں تو قبولیت کا یقین رکھا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، تم اللہ سے ایسی حالت میں دعا کیا کرو کہ تم قبولیت کا یقین رکھا کرو۔ دل میں یہ یقین رکھنا ہے، اور یہ جان رکھو کہ اللہ تعالیٰ غفلت سے بھرے دل سے دعا قبول نہیں کرتا۔ مطلب اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بالکل پسند نہیں کہ آپ نے ہاتھ اٹھا دیے ہیں اور آپ صرف دعا کر رہے ہیں۔ مطلب آپ کو اپنا پورا فوکس بھی، مطلب پورا دھیان جو آپ پڑھ رہے ہیں، آپ کا پورا دھیان نماز میں ہونا چاہیے، کیونکہ جب دعا کرتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت قریب ہوتے ہیں۔ تو ہم نے پورا فوکس اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب کرنا ہے، اپنے دعا کے قریب کرنا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے اور یقین کے ساتھ دعا کرنی ہے، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے دعا کرنی ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ اس کا بندہ رو کے، گڑ گڑا کے اور چپ کے مانگنی، چلا چلا کے دعا نہیں کرنی ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ضرور کرتے رہیں، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ اس کا بندہ اس سے دعا کرے۔ اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا نہیں کریں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جاتے ہیں، کیونکہ بولا گیا ہے کہ دعا جو ہے وہ مومن کا ہتھیار ہے، ویپن ہے، اور دعا عبادت ہے، لہٰذا دعا سوائے اللہ کے سوا کسی سے نہ مانگیں۔ ہم نے جو بھی دعا مانگنی ہے صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگنی ہے، اور اس یقین سے مانگنی ہے، اس قبولیت کا یقین ہونا چاہیے۔ دیکھیے، اگر قبولیت کا جو صحیح وقت ہے صرف اللہ جانتا ہے۔ تو پلیز لائک اینڈ شیئر اینڈ سبسکرائب۔